बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, इंसान पर बीमारियां, परेशानियां और मुसीबतें क्यों आती हैं? हम इंसानों पर मुसीबतें कब और क्यों आती हैं? मोहतरम नाज़रीन, हदीस पाक में आता है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि हर सुबह खुशियां अल्लाह ताला के सामने हाथ बांध कर खड़ी हो जाती हैं कि ए अल्लाह, हमारे लिए आज क्या फैसला है? ए अल्लाह, हमारे लिए क्या हुक्म है कि आज के दिन हम किसकी जिंदगी की जीनत बनेंगी, किसकी जिंदगी को माला माल करेंगी? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फला फला जालिमीन और मुखालफीन के पास चले जाओ, खुशियों को उनके यहाँ बेच देते हैं। यानी खुशियाँ जालिमों और मुखालिफों की जिंदगी को जीनत बख्शती हैं। उसके बाद फाके, मुसीबतें, परेशानियां और गम वगैरह बाकी रह जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अच्छा, तुम मेरे प्यारों के पास चले जाओ। हदीस पाक में आया है कि जिस बंदे को अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत हो, उस पर परेशानियां इस तरह आएंगी जैसे पानी डलवान की तरफ तेजी के साथ चलता है। नेकी और दीनदार की जिंदगी में ये परेशानियां तो आती हैं। अल्लाह पाक फरमाता है कि जब मैं किसी बंदे पर रहम करना चाहता हूँ तो उसने जिस कदर गुनाह किए होते हैं उनके बदले में उसको बीमार करता हूँ और उसके घर पर मुसीबत नाजिल करता हूँ और उसकी रोजी तंग करता हूँ ताकि उसके गुनाह का कफारा हो जाए। फिर अगर कुछ गुनाह बाकी रह गए तो मौत के वक्त उस पर सख्ती करता हूँ, यहाँ तक कि वो मेरे पास आता है तो गुनाहों से ऐसा पाक और साफ होकर आता है कि गोया उसी दिन माँ के पेट से पैदा हुआ है। और जब किसी बंदे को मैं अजाब देना चाहता हूँ तो उसने जिस कदर नेकी की है सब के बदले में उसको तंदुरुस्त करता हूँ और उसकी रोजी ज्यादा करता हूँ और उसके घर में अमन कायम करता हूँ। फिर अगर कुछ नेकी बाकी रह गई है तो मौत को उस पर आसान करता हूँ, यहाँ तक कि जब वो मेरे पास आता है तो उसके पास कोई नेकी नहीं रहती जिससे वो दोजख से अपने आप को बचा सके। एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो की खिदमत में पेश हुआ और कहने लगा, या अली, आप रजी अल्लाह तआला अन्हो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पर हज़ारों नेमतें इंसानों के लिए पैदा की, तो ये दुख तकलीफ अल्लाह ताला ने क्यों पैदा किया? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, ए अल्लाह के बंदे, शुक्र करो कि अल्लाह ताला ने दुख को पैदा किया। अल्लाह ताला की अजीम नेमतों में से दुख भी एक नेमत है। तो वो शख्स कहने लगा, या अली, दुख भी कैसे नेमत है? उस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाने लगे, ए शख्स, दुख इंसान को मजबूत बनाता है और खुशियां इंसान को कमजोर करती हैं। अल्लाह ताला जिस इंसान को नवाजना चाहता है, अजीम मुकाम देना चाहता है, तो उसे दुख, तकलीफ और दर्द की राह बख्शता है ताकि वो मजबूत बनकर इतना सीख ले कि अपनी मंजिल तक जा पहुंचे। याद रखना, इंसान का दुख इंसान को खाने के लिए मिलता है, लेकिन अफसोस तो ये है कि इंसान उस दुख की वजह से रोता रहता है। इंसान दुख और दर्द की वजह से कितना भी रोता रहे लेकिन खत्म नहीं होगा, क्योंकि दुख इंसान को रुलाने के लिए नहीं बल्कि इंसान को सिखाने के लिए आया है। जब तुम इस दुख से सीख लोगे जो वो तुम्हें सिखाना चाहता है तो तुम्हारा दुख खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। हजरत सैयदना अबू सईद खिदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, तू अपने मोमिन बंदे को दुनिया में गुर्बत ज़दा और तंगहाल बना देता है। इतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया गया और वो उसकी तरफ देखने लगे। फिर अल्लाह ताला ने कहा, ए मूसा, ये जन्नत मैंने उसी मोमिन के लिए तैयार की है। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, तेरी इज्जत की कसम, तेरे जलाल की कसम, अगर उस मोमिन के दोनों हाथ और पांव कटे हुए हैं और फिर उसको उसके योम विलादत से रोजे कयामत तक चेहरे के बल घसीटे जाता रहे लेकिन उसका इंजाम जन्नत हुआ तो वो यूं समझेगा कि उसने कभी कोई तंगी नहीं देखी। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, तूने अपने काफिर बंदे के लिए दुनिया में बड़ी वुसअत पैदा की है। इतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जहन्नम की तरफ एक दरवाजा खोला गया और उनसे कहा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, ये जहन्नुम उसी काफिर के लिए तैयार की है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब,
تیری عزت و جلال کی قسم، اگر اس کو اس کے یوم تخلیق سے روز قیامت تک پوری دنیا دے دی جائے لیکن اس کا انجام یہ ہوا تو وہ یوں سمجھے گا کہ اس نے کبھی کوئی بلائی نہیں دیکھی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، امراض اور ان کے ثواب کا ذکر کیا تو فرمایا جب مومن کو کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ اسے عافیت اور صحت عطا فرما دیتا ہے تو وہ موت اس کے سابقہ گناہوں کا کفارہ ہے اور مستقبل کے بارے میں وعظ و نصیحت بن جاتی ہے۔ اور جب منافق بیمار ہوتا ہے پھر اسے عافیت عطا کر دی جاتی ہے تو وہ اس اونٹ کی طرح ہوتا ہے جسے اس کے گھر والوں نے پہلے باندھا ہو اور پھر چھوڑ دیا ہو، اسے پتہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے اسے کیوں باندھا تھا اور کیوں چھوڑا تھا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا مصیبتوں اور آزمائشوں سے امتحان لیتا ہے جیسا کہ فرمان الہی ہے۔ ترجمہ، ہم بدطریق امتحان تم میں سے ہر ایک کو برائی و بلائی میں مبتلا کرتے ہیں اور تم سب ہماری ہی طرف لٹائے جاؤ گے۔ جو کوئی اس امتحان میں کامیاب ہوگا جنت اس کا انعام ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ترجمہ، کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ تم جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ اب تک اللہ تعالیٰ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ تم میں سے جہاد کرنے والے کون ہیں اور صبر کرنے والے کون ہیں۔ یہ تو مسلمان کے ایمان کا جز اور حصہ ہے کہ وہ یقین رکھے کہ ہر چیز جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کے لیے منتخب کی ہے، برائی یا بلائی، خوشی یا غم، سب بندے کے فائدے کے لیے ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے حق میں اتنی ہی مصیبتیں اور مشکلات لکھی ہیں جتنی اس کی استطاعت اور ایمانی قوت ہے۔ یہ نا انصافی ہوتی اگر کسی کو ایک ہی جیسی مصیبت سے آزمایا جاتا اور ناکامیابی پر اسی طرح سزا دی جاتی، کیونکہ کچھ لوگ دوسروں کی نسبت زیادہ صبر کی استطاعت رکھتے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا انصاف اور اپنی مخلوق پر مہربانی، شفقت اور رحم دلی ہے، جس کی بدولت وہ اپنے بندوں کو ان کی استطاعت کے مطابق آزماتا ہے اور اسی کے مطابق ان کی نافرمانی کے بدلے میں انہیں سزا بھی دیتا ہے۔ قرآن کریم میں بار بار اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے، چنانچہ ارشاد الہی ہے، ترجمہ، اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، جو وہ نیکی کرے اس کے لیے اور جو وہ برائی کرے اس کا وبال بھی اسی پر ہے۔ اس دنیا کی مصیبتیں یا اذیتیں جھیلنا آخرت کے سخت عذاب کے مقابلے میں بہت ہی کم اور غیر اہم ہیں۔ مزید برآں جب انسان مر جاتا ہے تو اس دنیا کی اذیتیں ختم ہو جاتی ہیں مگر آخرت کی سزا دائمی ہے۔ تاہم اللہ تعالیٰ جو انتہائی مہربان ہے، بہت سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، اور وہ قرآن کریم میں فرماتا ہے، ترجمہ، تمہیں جو کچھ مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت کا بدلہ ہیں اور وہ بہت سی باتوں سے درگزر فرما لیتا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہر مشکل پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی رضا میں راضی رہنے والا بنا دے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔